अस्सलाम वालेकुम लिसनर, कैसे हैं आप। स्टोरीज़ विद बानो में मैं आपको खुशामदीद कहती हूँ। मैं उम्मीद करती हूँ आप सब खुश होंगे। अल्लाह ताला हम सबको अपने हिफ्ज़-ओ-मान में रखे और शैतान के शर से बचाए, आमीन। स्टोरी सुनने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन के बटन को दबा दीजिए ताकि मेरी मज़ीद आने वाली स्टोरीज़ आप सुन सकें। चलते हैं स्टोरी की तरफ। मेरा नाम फ़तेह ख़ान है। मेरी शादी को 17 साल हो चुके हैं। अभी तक मैं औलाद की नेमत से महरूम हूँ। ऊपर से तकरीबन 6 साल पहले मेरी बीवी रज़िया का काले मोतिया की वजह से ऑपरेशन हुआ, जिसकी वजह से मेरी बीवी की दोनों आंखें ज़ाया हो चुकी हैं। मेरी अपनी अंदरूनी सिंध में कुछ ज़मीनें हैं जहाँ मैं खेती बाड़ी करके अपने घर की गुसर बसर करता हूँ। उस दिन मुझे रात में खेतों में पानी देना था। तकरीबन 1:30 के करीब मैं अपने खेतों में जा रहा था कि मुझे छोटे बच्चे की रोने की आवाज़ आती है। सर्दियों के दिन थे, चारों तरफ धुंध थी और गहरा अंधेरा छाया हुआ था। आज चांद भी बादलों की ओट में छुपा हुआ था। मुझे हैरत होती है कि इतनी रात और सख्त सर्दी में बच्चे की रोने की आवाज़ आ रही है। खैर, मैं आवाज़ की सिमत का तयन किए उस तरफ बढ़ता हूँ तो मुझे खेतों के दरमियान एक बच्चा सर्दी में बेलबास पड़ा ज़मीन पर दिखाई देता है, जो मुसलसल रोए जा रहा था। मैं उसके करीब जाता हूँ। वो 1 या 2 दिन का लड़का था, कमज़ोर और लागर सा। मैं बेसाख्ता उसे गोद में उठाकर अपने सीने से लगाता हूँ तो वो रोते हुए एकदम खामोश हो जाता है। मैं अपना रुमाल उसे लपेटता हूँ और उसे लिए घर की तरफ चल देता हूँ। मुझे हैरत और दुख भी हो रही थी कि कैसे माँ बाप हैं जो अपने बच्चे को इतनी सख्त सर्दी में बेयारो मददगार छोड़कर चले गए। बच्चे की आवाज़ सुनकर रज़िया हैरानी से मुझसे पूछती है तो मैं उसे सारा वाक़या बताता हूँ कि ये मुझे खेतों में पड़ा मिला। मैं रज़िया से कहता हूँ कि सुबह गांव की मस्जिद में हम ऐलान कराएंगे, जिसका होगा वो आके ले जाएगा। हम ऐसा ही करते हैं, मगर इस बच्चे का कोई वारिस सामने नहीं आता। रज़िया और गांव वाले कहते हैं कि शायद ये अल्लाह ने हमारे लिए ही भेजा है। खैर, हम इस बच्चे की परवरिश करते हैं। जैसे कि मैंने आपको बताया, रज़िया नाबीना है, फिर भी वो बच्चे का बहुत ख्याल रखती थी। उसके खाने पीने, सोने के टाइम मुकर्रर किए हुए थे। रज़िया सिर्फ उसे छू सकती थी, मगर मैं बच्चे को देख सकता था। वो एक आम बच्चे की तरह नहीं था। उसमें बहुत अजीब सी खुसूसियात थी जिन्हें मैं शुरू में अपना वहम समझता रहा। जैसे वो दिनों में बड़ा हो रहा था, खाना बेतहाशा खाता था। एक दिन रात तकरीबन 10-11 बजे का टाइम था। मैं सो रहा था कि अचानक मेरी आंख खुलती है तो मैं ये देखकर खौफज़दा हो जाता हूँ कि 10-15 दिन का बच्चा चल रहा था। उस दिन मुझे तैमूर से खौफ महसूस होता है। हम उस बच्चे का नाम तैमूर रखते हैं। जब मैं तैमूर की तरफ उसे चलते हुए देख रहा था तो वो भी मुड़कर मुझे देखता है। उसकी आंखों में अजीब सी चमक थी। फिर वो हंसते हुए जाकर अपनी माँ यानी रज़िया के बराबर जाकर सो जाता है। मुझे समझ आ चुका था कि तैमूर कोई आम बच्चा नहीं है, वो कोई और ही मखलूक है। मुझे अपने घर में साए मंडलाते दिखाई देते थे, मगर रज़िया बहुत खुश रहने लगी थी तैमूर की वजह से। इसलिए मैं खामोश रहता था, जबकि मैं अंदर से खौफज़दा हो चुका था। 6 माह बाद तैमूर तकरीबन 9-10 साल का खूबसूरत बच्चा दिखाई देने लगा था। मैं तैमूर से फासला रखता था, जबकि रज़िया हर वक्त उसके आगे पीछे होती रहती थी। ये समझ से बाहर था कि 6 माह का बच्चा एक 9 और 10 साल का बच्चा दिखाई देता है। जब मैं खेतों से वापस आता तो घर का सारा काम हुआ हुआ होता। कपड़े धुले, बर्तन धुले हुए और खाना पका हुआ होता। मुझे बड़ी हैरत होती कि रज़िया कैसे ये काम अकेले अंजाम दे सकती है। पहले तो मैं उसके साथ मिलकर घर के तमाम काम करता था। मैंने उससे पूछा तो वो कहने लगी, एक ज़रूरतमंद औरत है, दूसरे गांव से आई थी, उसे पैसों की ज़रूरत थी और मुझे काम वाले की, इसलिए मैंने उसे काम पर रख लिया। खैर, मुझे ऐसा लगा कि रज़िया मुझे टाल रही है। इसमें कोई शक नहीं था कि तैमूर अपनी माँ यानी रज़िया से बहुत ज़्यादा मोहब्बत करता था और मैं अपनी रज़िया से मोहब्बत करता था। इसीलिए मैं खामोश था। मैं उससे कुछ बता ना पा रहा था। एक रात
شدید آندھی آتی ہے، دروازے کھڑکیاں زوردار آواز سے بجنے لگتے ہیں، گرد و غبار کا ایک طوفان اٹھتا ہے، ہوائیں اتنی تیز تھیں کہ ہوا کی آواز سے خوف آ رہا تھا۔ رضیہ تیمور کو آوازیں دیتی ہے کیونکہ تیمور کمرے میں نظر نہیں آ رہا تھا۔ رضیہ کی آواز دینے پر تیمور کی آواز آتی ہے، جی مما میں یہی ہوں، مگر وہ ہمیں دکھائی نہیں دیتا۔ مجھے چھت سے کچھ کھٹر پٹر کی آوازیں آ رہی تھیں، جیسے کوئی چیزیں پٹک رہا ہو۔ مجھے ایسا لگا کہ طوفان کی وجہ سے چھت پر شاید چیزیں وغیرہ گر رہی ہوں گی، تو میں انہیں دیکھنے جاتا ہوں۔ جب میں چھت پہ جاتا ہوں تو میں کیا دیکھتا ہوں، تیمور کے سامنے 2 بلے کھڑے ہیں جن کی جسامت شیر کے برابر ہوتی ہے، اور وہ ان کو پٹک پٹک کے دیوار پر مار رہا ہے، اور وہ بلے اس پہ حملہ کر کے اس کو لہو لہان کر چکے تھے۔ ایک بچہ چھوٹا سا 9-10 سال کا، اس میں کیسے اتنی طاقت آ سکتی ہے؟ مجھے یہ دیکھ کر حیرت ہو رہی تھی کہ وہ اتنے قداور جانوروں سے کیسے لڑ سکتا ہے۔ میں حیرت سے یہ دیکھ رہا ہوتا ہوں۔ مجھے تیمور کو اس حالت میں دیکھ کر شدید تکلیف ہو رہی تھی۔ اچانک وہ بلے اپنی شکل اور جسامت تبدیل کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ وہ ایک خوفناک مخلوق کا روپ دھارے میری آنکھوں کے سامنے کھڑے تھے۔ اب وہ میری طرف خونخوار نظروں سے دیکھ رہے تھے۔ تیمور کو چھوڑ کر وہ میری طرف بڑھتے ہیں، مگر اگلا پل میری سانسیں بند کر دینے کے لیے کافی تھا۔ اب تیمور کی جسمانی حالت میں بھی تبدیلی ہو رہی تھی۔ اب وہ انہی کی طرح خوفناک شکل والا، کالا سیاہ اور رنگ آنکھوں کا خون میں بھرا ہوا تھا۔ وہ ان مخلوق پہ جھپٹتا ہے اور سیکنڈوں میں انہیں نوچ نوچ کر کھا جاتا ہے۔ دہشت سے میرا دل پھٹنے کو تھا۔ پھر تیمور اپنی اسی انسانی حالت میں واپس آ جاتا ہے۔ اب میرے سامنے وہی 9-10 سالہ بچہ خون میں لت پت کھڑا تھا۔ میں حیرت زدہ سا اس کی طرف دیکھ رہا تھا تو مجھے کہتا ہے، بابا میں ایک جن زادہ ہوں، یہ میرے دشمن ہیں۔ مجھے میری ماں نے ان ہی دشمنوں سے بچانے کی خاطر آپ لوگوں کے حوالے کیا تھا، کیونکہ میں کمزور تھا۔ میری ماں بھی ایک جن زادی تھی جو میری پیدائش کے وقت مر چکی تھی۔ میں 9-10 سال کا نہیں بلکہ میری عمر 100 سال سے بھی زیادہ ہے۔ میں آپ لوگوں کے سامنے اس روپ میں نہیں آنا چاہتا تھا، مگر میرے دشمنوں کی چال کامیاب ہو گئی اور میں آپ لوگوں کے سامنے اس روپ میں آ گیا۔ آج کے بعد میں کبھی آپ لوگوں کے سامنے نہیں آؤں گا، مگر رہوں گا آس پاس ہی۔ یہ کہتے ہی تیمور غائب ہو جاتا ہے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے۔ میں سوچتا ہوں رضیہ سے کیا کہوں گا، وہ روئے گی، دھوئے گی، شور مچائے گی، مگر جب میں رضیہ سے بات کرتا ہوں تو مجھے حیرت کا جھٹکا لگتا ہے اس کی باتیں سن کر۔ وہ کہتی ہے، مجھے معلوم تھا کہ تیمور ایک جن زادہ ہے۔ وہی سارے گھر کے کام کرتا تھا اور دوسرے معاملات بھی دیکھتا تھا۔ اس بات کو کافی عرصہ گزر چکا ہے۔ اب ہم میاں بیوی بوڑھے ہو چکے ہیں۔ تیمور اس دن کے بعد سے ہماری نظروں کے سامنے کبھی ظاہر نہیں ہوا، لیکن ہر لمحہ وہ ہمارے ارد گرد ہی موجود ہوتا ہے۔ اب اس کے ہونے کا احساس مجھے سکون دیتا ہے کہ ہم اکیلے نہیں ہیں، کوئی ہے جو ہمارے ساتھ ہر وقت ہمارے آس پاس رہتا ہے۔ تو لسنر، یہ تھی آج کی سٹوری۔ میں امید کرتی ہوں آپ سب کو پسند آئی ہوگی۔ پلیز میرے چینل کو لائک کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب کریں۔ اللہ حافظ، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔